इंटरनेट, वेब ब्लॉगिंग और वीडियो रिपोर्टिंग, इन 3 चीज़ों के बारे में आजकल आपको बहुत सुनने को मिलता है। इसी को सामने रखते हुए साउथ एशियन जर्नलिस्ट एसोसिएशन साजा ने वाशिंगटन डीसी के नेशनल प्रेस क्लब में सहाफ़त के शोबे पर एक कॉन्फ्रेंस करवाई, जिसमें अमेरिका के नामवर सहाफ़ियों और टेलीविज़न और प्रिंट मीडिया के नुमाइंदों ने शिरकत की, ताकि सहाफ़त के हवाले से नई और उभरती टेक्नोलॉजीज़ को सामने लाया जा सके। यहाँ एक गैदरिंग है जर्नलिस्ट के जो वाशिंगटन एरिया में हम पहले बार ऐसा इतना बड़ा प्रोग्राम कर रहे हैं। हमारे प्रोग्राम्स न्यूयॉर्क में होते हैं और डीसी में भी होते हैं, मतलब फुल डे कॉन्फ्रेंस पहले कभी नहीं हुआ है। और आइडिया है कि हम जो जर्नलिस्ट हैं पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेशी जर्नलिस्ट यहाँ वाशिंगटन में उन सबको इकट्ठा करके जर्नलिज्म के बारे में बात करें और हमारे कम्युनिटी के बारे में बात करें। कॉन्फ्रेंस के आगाज में साजा की सदर दीप्ति हजेला ने अपने तासुरात का इजहार किया। लेन डाउनी, जो अमेरिका के मशहूर अखबार वाशिंगटन पोस्ट के एग्जीक्यूटिव एडिटर हैं, इन्होंने अपने अखबार के तेजी से बदलते हुए रुझान का जिक्र किया और इस बात पर जोर दिया कि आज वाशिंगटन पोस्ट की कामयाबी में इंटरनेट एक बहुत मौसर किरदार अदा कर रहा है। आज मैं यहाँ इसलिए आया था क्योंकि काफ़ी साउथ एशियन जर्नलिस्ट एंटर कर रहे हैं फील्ड में एंड काफ़ी अच्छा काम भी कर रहे हैं। मुझे इंटरेस्ट साउथ एशियन पाकिस्तान के इश्यूज में भी है, इसलिए हार्ड न्यूज़ या सियासी खबरों के हवाले से इन सहाफ़ियों ने बात की जो अमेरिका के टॉप क्लास जर्नलिस्ट में शामिल होते हैं, जैसे न्यूयॉर्क टाइम्स के एरिक लिख्टब्लाउ और जेम्स राइजन, और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म के हवाले से कॉपले न्यूज़ के जेरी कैमर और मार्कस स्टर्न। मेरे ख्याल में इस इवेंट ज़रूरी है कि जब बहुत से जर्नलिस्ट मिलते हैं तो नए ख्याल आते हैं कि हमारे प्रोफेशन के बारे में क्या कर सकते हैं और क्या होना चाहिए। हुकूमती हलकों में खबरें ढूंढने और खबरों के ज़राए मालूम करने के तरीकों पर ब्लूमबर्ग न्यूज़ के चार्ल्स बैबकॉक ने स्टूडेंट्स को अपने बरसों के आजमाए हुए गुर पेश किए। वाशिंगटन जैसे मेट्रोपॉलिटन शहर में सहाफ़त के शोबे में आगे बढ़ने पर ऐसे सहाफ़ियों और न्यूज़ एडिटर्स ने बात की जिन्होंने बरसों की कुर्बानियों के बाद सहाफ़त के शोबे में एक ऊंचा मुकाम हासिल किया है, जैसे यूएसए टुडे के एड फॉस्टर, वाशिंगटन बिजनेस जर्नल की अमेंडा लॉन्ग और एनबीसी न्यूज़ की आमना नवाज। जर्नलिज्म के शोबे में ओरिजिनल रिपोर्टिंग, वीडियो ब्लॉगिंग का रुझान और इंटरैक्टिव वेबसाइट्स के उभरते हुए चैलेंजेस पर भी खास तवज्जो दी गई। इन मौजू पर वॉल स्ट्रीट जर्नल के निक हिल डियोगन, द पॉलिटिको के जॉन हैरिस ने बात की। अमेरिका में साउथ एशिया के हवाले से बदलते हुए मुस्बत रुझान पर भी बात की गई और उन नुकात का जिक्र किया गया जिनकी बिना पर अमेरिका में साउथ एशिया की मीडिया कवरेज में तेजी से इजाफा हो रहा है। ज़रूरत यह है पाकिस्तान में इस बात को समझने की कि जो भी तरक्की याफ्ता माशरा होता है वो होता है जिसमें माशरे के तमाम शोबे तरक्की याफ्ता होते हैं, और जब तक ये बात नहीं होगी हम जो इम्पैक्ट चाहते हैं पाकिस्तान को नहीं बनेगा। अमेरिका की आवाम का जनूबी एशिया की खबरों में बढ़ती हुई दिलचस्पी पर इंडिया अब्रॉड के अजीज हनीफा, सेंटर फॉर इंटरनेशनल पॉलिसी के सेलिग हैरिसन, नेशनल पब्लिक रेडियो की मधुलिका सिक्का और डॉन पाकिस्तान के अनवर इकबाल ने अपने तासुरात पेश किए। इस कॉन्फ्रेंस में आए हुए बेशतर स्टूडेंट्स ने ख्याल जाहिर किया कि अब वक्त आ चुका है कि जनूबी एशिया के सहाफ़ी भी सामने आएं और बैनुल अक़वामी सतह पर काम करें, ताकि लोगों को जनूबी एशिया के हवाले से मुख्तलिफ नुक्ता नज़र पेश किए जा सकें। कि हर कहानी में every story there is an opportunity and it needs to be told। इमरान सिद्दीकी, वॉइस ऑफ अमेरिका, वाशिंगटन। पिछले कुछ सालों से आपको बैनुल अक़वामी न्यूज़ चैनल्स पर देसी चेहरे नजर आ रहे होंगे। इसकी वजह जनूबी एशिया से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ी हैं। इसकी एक और छोटी सी मिसाल CNN के डॉक्टर संजय गुप्ता, रिज खान, ज़ेन वर्जी और अनीश रमान हैं। यही मौजू सरे फहरिस्त था साउथ एशियन जर्नलिस्ट एसोसिएशन साजा के हालिया कॉन्फ्रेंस में, जिसमें अमेरिका और जनूबी एशिया से ताल्लुक़ रखने वाले सहाफ़ियों ने शिरकत की। There are a lot of top reporters out there who are from the subcontinent who are doing good work and who are getting recognized for it. And the best part about them is they can make use of the culture that they're familiar with, of languages that they know, of context that they understand to better and deeper report that story. So absolutely, there's opportunities out there and I think South Asian journalists are taking advantage of them. हर शोबे की तरह सहाफ़त के शोबे में भी तेजी से बदलती हुई टेक्नोलॉजी एक अहम किरदार अदा कर रही है।
اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ میں جنوبی ایشیا کے بارے میں معلومات اور خبروں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور اسی وجہ سے جنوبی ایشیا سے تعلق رکھنے والے صحافی آپ کو روزانہ ٹی وی چینلز پر نظر آتے ہیں۔ جو جرنلزم تھا 10 سال پہلے 20 سال پہلے it's nothing like today. تو وہ جو ایولیوشن ہے، کنورجنس، ویب، اسٹریمنگ کانٹینٹ، جو آئی تھنک the message is journalism itself, the profession is evolving. تو وہ ایولیوشن پورے دنیا میں ہوگا، تو پاکستان میں بھی ہونی چاہیے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ پاکستان سے تعلق رکھنے والے صحافی بھی اب بین الاقوامی سطح پر کام کر رہے ہیں۔ ابھی واشنگٹن پوسٹ کے جو ایگزیکٹو ایڈیٹر ہے وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان کے سب سے اہم، سب سے بیسٹ اسٹرنگر دے ہیو اٹ، ہاں وہاں پر کوئی بیورو نہیں ہے پاکستان میں، تو آئی تھنک دے ڈو لیوریج اسکلس، لیکن پرابلم ہے کہ آئی تھنک دیر از جسٹ ان ٹرمز آف انگلش، ایز انگلش از ناٹ دا فرسٹ لینگویج ان پاکستان، تو اٹس ویری کمپیٹیٹیو۔ ان صحافیوں میں سے ایک ہیں ڈان اخبار کے انور اقبال۔ انور سمجھتے ہیں کہ انٹرنیشنل لیول پر کام کرنے کے حوالے سے پاکستانی صحافیوں کا مستقبل روشن ہے۔ امریکہ میں جو ساؤتھ ایشین کمیونٹی ہے اس کو ایک بڑا فائدہ ہے، اس کا ایڈوانٹیج ہے دوسروں کے مقابلے میں، وہ یہ ہے کہ وہ وہاں سے ہی انگریزی سیکھ کے آتے ہیں۔ یہاں سے جو اچھے اسکولوں کے پڑھے ہوئے ہیں خاص طور پہ، وہ تھوڑی سی محنت کے بعد اچھی انگریزی لکھ اور بول سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت تیزی سے میڈیا میں ہر جگہ آ رہے ہیں۔ جو پہلے اگر نہیں تھے تو اس کی وجہ یہ تھی کہ زیادہ تر لوگ ڈاکٹر اور انجینئر بننا چاہ رہے تھے، جیسا آج ڈسکس بھی ہوا، لیکن اب بہت سے لوگوں میں یہ شوق ہو رہا ہے کہ بھئی لکھنے لکھانے کی فیلڈ میں آئیں، اور انڈیا کا بہت زیادہ امپیکٹ ہے، ہمارا کم ہے لیکن ہمارا بھی ہوگا۔ اسی حوالے سے کولمبیا یونیورسٹی کے بلال کا کہنا ہے کہ صرف یہی نہیں کہ ہمیں جنوبی ایشیا کے صحافیوں کی شکلیں ٹی وی چینلز پر نظر آئیں، بلکہ جنوبی ایشیا کے مسائل اور ایشوز پر بھی بات کرنی چاہیے۔ مجھے زیادہ انٹرسٹ اس میں ہے کہ ایشوز کو کیوں کور نہیں کیا جا رہا، وہاں ساؤتھ ایشیا کی جو اسٹوریز ہیں، دیر آر ساؤتھ ایشین جرنلسٹ جو ڈیفینیٹلی ہیں امریکن میڈیا میں، مگر چیلنج یہ ہے کہ ہم لوگ وہاں کی اسٹوریز کیسے پریزنٹ کر سکتے ہیں، جو اس کمیونٹی کی کنسرنز ہیں، جو اس کمیونٹی کے ایشوز ہیں، وہ ابھی پریزنٹ نہیں ہو رہے ہیں آن دا میڈیا، اینڈ آئی تھنک جیسے جرنلسٹ زیادہ انٹر ہو رہے ہیں، آئی تھنک وہ آلسو اپنی اٹینشن ان ایشوز کی طرف ڈائریکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان نیوز آرگنائزیشنس کی۔ سو ایسی فیوچر یہ ہے کہ فیسز تو ڈیفینیٹلی ہیں، مگر ان کا انفلوئنس کیا ہوئے گا ایڈیٹوریل ڈیسیجن میکنگ پہ، یہ آئی تھنک فیوچر کا ایشو ہے۔ جنوبی ایشیا کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنے اور مسائل کو اجاگر کرنے کی ایک اور وجہ انڈیپینڈنٹ جرنلزم یا آزادانہ صحافت بھی ہے۔ اب لوگ چاہتے ہیں کہ جنوبی ایشیا کے حوالے سے معاشی، اقتصادی اور سیاسی پہلوؤں پر بھی بات کریں۔ فیوچر شاید یہ ہو کہ لوگ انڈیپینڈنٹلی کافی انٹرسٹنگ ویب سائٹس شاید کریٹ کریں، اینڈ ویب آن لائن بیسڈ جرنلزم کافی شروع ہو۔ آئی تھنک کہ ساؤتھ ایشین یوتھ کا جو انٹرسٹ جرنلزم میں پیدا ہوا ہے پچھلے 3-4 سالوں سے، اس میں ایک کافی پولیٹیکل ایلیمنٹ بھی ہے، کافی ایڈوکیسی کے طور پہ لوگ آنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہاں کے ایشوز کو کور نہیں کیا جا رہا ٹھیک طرح سے یا کمپریہنسولی۔ سو آئی تھنک کہ فیوچر یہ بھی ہے کہ لوگ صرف آبجیکٹیولی نیوٹرل باتوں پہ رپورٹ نہیں کرنا چاہتے، وہ کافی اسپیسیفک ایشوز پہ رپورٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے میڈیم شاید آن لائن اینڈ انڈیپینڈنٹ جرنلزم میں ہو۔ اینڈ آلسو ٹیکنالوجی اب کافی سستی ہو گئی ہے، جب کسی زمانے میں آپ کو یو نیڈڈ ویری ہائی ٹیک، ہائی اینڈ ہیوج اکوپمنٹ، اب آپ سمپل چیزوں کے ساتھ اسٹوریز کو کریٹ کر سکتے ہیں، ریڈیو کے لیے بھی، ٹی وی کے لیے بھی، اینڈ ملٹی میڈیا کے لیے۔ سو آئی تھنک کہ نئی جنریشن کافی ریسورسفل ہے، کافی ٹیلنٹڈ ہے، اینڈ کافی فیئرسلی انڈیپینڈنٹ بھی ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ جس طرح واشنگٹن میں بیشتر اخبار اور ٹیلی ویژن نیوز چینلز مل کر کام کرتے ہیں، اسی طرح پاکستان میں میڈیا کیوں نہیں کام کر سکتا؟ Regardless of where these kinds of events are held, it's always beneficial for the journalistic community. It's a wonderful way for journalists to get together, to share ideas, to compare notes, to talk about the challenges that they face. And to the degree that this can happen in places where new journalism communities are cropping up, as in Pakistan, where there is now a strong journalism community that's working hard to report the stories, it can only be beneficial to that community and to the country as a whole. ایک صحافی کے لیے پیشہ ورانہ ترقی بہت ضروری ہے، اور اس طرح کی تقریبات صحافیوں کو آگے بڑھنے میں کارساز ثابت ہو سکتی ہیں۔ کہ اگر یہاں پر ہو، پاکستان میں کہیں پر بھی ہو، if they see ideas, they need to find a way to put those ideas out in any publication. People need to know. They need good storytellers. اینڈ میں یہ کہنا چاہوں گا ان کو کہ میڈیا کی ڈیولپمنٹ اینڈ میڈیا کی رسپیکٹ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اینڈ اس میں سب کی بہتری ہے، صرف میڈیا کی نہیں مگر پوری سوسائٹی کی۔
इमरान सिद्दीकी, वॉइस ऑफ अमेरिका, साझा कॉन्फ्रेंस, वाशिंगटन।